आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं आपके खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूं मशरिक़ उस्ता की कुछ खास खबरें। सबसे पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। इजराइल के वजीर जंग ने यमनी रहनुमा अब्दुल मलिक अलौदी को कत्ल करने की धमकी दी। उन्होंने कहा कि जिस तरह से हमने हिजबुल्लाह और हमास के लीडरों को मारा है वही अंजाम तुम्हारा होगा। अक़वाम मुत्तहिदा ने इजराइल की हिमायत याफ्ता गजा के इमदादी मंसूबे को मजहबी शो करार दिया। उन्होंने इस पर तनकीद की और ख़बरदार किया कि इससे हज़ारों अफराद को ख़तरा लाक होगा। ईरान ने कहा, हम अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जारी रखेंगे, इसको डिसमेंटल करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गजा में लोगों की भुखमरी का किया एतराफ़। जून में मसला हल करने की कही बात। अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज ट्रू मैन मगरबी एशिया से निकलने के लिए जा रहा है। यमनी मसले अफवाज की जानिब से हालिया महीनों में कई बार जहाज को बनाया गया निशाना। न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी ने इजराइल की गजा नस्लकुशी की मजम्मत करने वाले तालिब इल्म को डिप्लोमा देने से किया इनकार। इजरायली आबादकारों ने जुनूबी हेब्रोन में गैर मुल्की कारकुनों पर किया हमला, 3 लोग हुए जख्मी। नाजरीन, तो ये थी खबरों की सुर्खियां। अब आइए इसका तफसीली जायजा लेते हैं, खबरों में क्या कुछ कहा गया। सबसे पहले हम बात करेंगे इजराइल की। इजराइल के वजीर जंग ने, जो अंसारुल्लाह हौती के इस वक्त के लीडर हैं अब्दुल मलिक अलौदी, उनको धमकी दी है। उन्होंने कहा है कि जिस तरह हमने गजा के लीडरों को मारा है, जिस तरह से हमने हिजबुल्लाह के लीडरों को मारा है, उसी तरह हम तुम्हें भी कभी भी मार सकते हैं। गोया कि उन्हें धमकी दी है कि तुम अगर चाहते हो कि तुम्हारी ज़िंदगी महफूज रहे तो तुम फिर हम पे हमले बंद कर दो। और आज यही नहीं बल्कि 30 मिसाइलों से हमले का भी दावा किया गया है कि इजराइल की तरफ से तीनों जो एयरपोर्ट हैं उस पर बड़े हमले इजराइल की तरफ से किए गए हैं। तो ये एक तरीके से चैलेंज भी है, धमकी भी है, लेकिन अब्दुल मलिक अलौदी ने भी पूरी तैयारी कर रखी है और उन्होंने ख़बरदार किया है कि हम किसी की धमकियों से डरने वाले नहीं हैं। हमारा जो मिशन है और हमने जिस बात का अहद किया है उस पर हम कायम रहेंगे। अब हम दूसरी खबर पर चर्चा करेंगे जो कि अक़वाम मुत्तहिदा से मुताल्लिक़ है। अक़वाम मुत्तहिदा ने इजराइल के इमदादी ग्रुप की जानिब से जो गजा के मज़लूम लोगों में खाने पीने की चीज़ों की तकसीम की बात की जा रही है, उसके बारे में कहा है कि पहले बात तो ये इंसानों की मजबूरी की नुमाइश है जो इजराइल कर रहा है। दूसरा, ख़बरदार किया है कि इससे मसाइल और बढ़ जाएंगे, ज़िंदगियों का ख़तरा जो है वो लाहक हो जाएगा। लिहाजा मना किया है कि इस तरह की कोई स्कीम न चलाई जाए। ये अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से कहा गया है। वहाँ कहा गया है रसाई को सियासी और फ़ौजी मकासद से मशरूत करके एक ख़तरनाक आलमी नज़ीर जो है वो कायम की जा रही है, ये कहा है यूएनओ ने। इसके साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए राब्ता बराए इंसानी उमूर के तर्जुमान जेम्स लॉयर ने जिनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा की एक प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि अक़वाम मुत्तहिदा ने मुजव्वज़ा स्कीम पर इजरायली हम मंसूबों के साथ 14 मीटिंगें की हैं, जिसमें इनके बकौल बहुत से अफराद को शामिल नहीं किया जाएगा, जिनमें माजूर अफराद, ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े और ज़ख्मी शामिल हैं। ये जो स्कीम है ज़ाहिर है कि इसकी मुखालफत एक तरीके से अक़वाम मुत्तहिदा ने की है और कहा है कि इससे फ़ायदे की बजाय नुकसान होगा। आइए खबर में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ईरान की। ईरान के वज़ीर ख़ारजा इराक़ची ने आज साफ साफ अमेरिका को मुतनब्बे कर दिया है कि हम जो एनरिचमेंट की बात कर रहे हैं, जो न्यूक्लियर पावर की बात कर रहे हैं और जो हम तनसीबात की बात कर रहे हैं, तो हम अपने मंसूबे में कायम हैं और हम किसी भी तनसीबात को ख़त्म करने वाले नहीं हैं। ये एक तरीके से अमेरिका को चैलेंज किया। इसके साथ साथ इराक़ची ने यह भी कहा है कि हमारे जो अपने उसूल हैं हम उन्हीं उसूलों पर कायम रहेंगे
اس سے ہم ہٹنے والے نہیں. گویا کہ ایران نے یہ صاف کر دیا ہے کہ بات چیت کا اگلا دور چلے یا نہ چلے، لیکن ہماری جو پالیسی ہے، ہمارے جو منصوبے ہیں، ہم اس میں ہیر پھیر نہیں کر سکتے، ہم اس میں ادھر ادھر کچھ نہیں کر سکتے. یہ بالکل کلیئر کر دیا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اہم بات جو ایران کی طرف سے کہی گئی. ایک اور خبر کی طرف آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی. ڈونالڈ ٹرمپ نے اپنے دورے کے دوران یہ محسوس کیا کہ غزہ میں واقعی جانی مالی بحران ہے اور وہاں کے لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. یہ اعتراف انہوں نے کیا. حالانکہ ڈونالڈ ٹرمپ کو معلوم ہے کہ اگر آج غزہ میں تباہی ہے تو اس کی وجہ خود امریکہ ہے. کئی بار امریکہ نے ویٹو کیا جنگ بندی کے معاملے میں. یہی نہیں بلکہ اسرائیل کی مسلسل امریکہ مدد کرتا رہا، اور یہ وہی امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ ہیں کہ جن کی مڈل ایسٹ میں موجودگی کے دوران اسرائیل نے حملے تیز کر دیے اور 140 کے قریب بے گناہ فلسطینیوں کی جان لی. لیکن ایک بھی بیان اس پر دوران سفر ڈونالڈ ٹرمپ کا نہیں آیا. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈونالڈ ٹرمپ کی نیت کیا ہے. آئیے بات کرتے ہیں یمن کی، اور یمن میں ریڈ سی کی بات کریں کہ جہاں امریکہ کا طیارہ بردار جو جہاز تھا، جو ٹرو مین کے نام سے جانا جاتا ہے، اب وہاں سے وہ بھاگ رہا ہے، وہاں سے اسے ہٹایا جا رہا ہے. یہ امریکہ نے بڑا فیصلہ لیا ہے. دراصل امریکہ نے فیصلہ لیا کہ ہم حوثی کے ساتھ جنگ نہیں کرنا چاہتے. اب یہ کہ اسرائیل جو ہے وہ دھمکی دے رہا ہے، لیکن امریکہ نے دیکھ لیا لڑ کر، امریکہ کو بھاری نقصان ہوا. یہ رپورٹ بھی آ گئی ہے جس کی وجہ سے امریکہ نے وڈرا کیا ہے. اب تک 34 ڈرون جو ہیں وہ امریکہ کے مارے گئے، بڑے مہنگے ڈرون. اس کے علاوہ اسی طرح سے طیارہ بردار جو ان کا بحریہ تھا، بحریہ بیڑا جس کو جہاز رانی بھی ہم کہتے ہیں، اس کو بھی مارا، اور اسی طریقے سے کئی جو جنگی طیارے تھے ان کو مارا. کل ملا کر کے امریکہ نے اب اپنے ہاتھ کھڑے کر لیے ہیں، اور ڈونالڈ ٹرمپ نے تو حوثی کی تعریف بھی کی ہے. تو بہرحال اب وہاں سے یہ جہاز رانی جا رہی ہے، لیکن ریڈ سی پر پہرا اب بھی حوثیوں کا جاری ہے. اسی کے ساتھ ہم بات کریں گے نیو یارک یونیورسٹی کی. نیو یارک یونیورسٹی جہاں ہیومینٹی کی بات ہوتی ہے، وہاں اب کس طرح کا رویہ ہے یہ بات سامنے آئی ہے. وہاں کا ایک اسٹوڈنٹ جو کہ فلسطینیوں کی حمایت میں آواز بلند کر رہا تھا، جب نکبہ کا 77 سال پورا ہوا تو وہاں پہ ریلی نکالی گئی، وہ فلسطینی کی حمایت کی. تو ایسے میں یونیورسٹی نے کارروائی کرتے ہوئے جو اس کا ڈپلومہ کا سرٹیفکیٹ ہے وہ روک لیا. کیوں ایسا یونیورسٹی میں کیا گیا، اس پر وہاں کے لوگ سوال اٹھا رہے ہیں، لیکن پروٹیسٹ تو پوری دنیا میں جاری ہے. آئیے بات کرتے ہیں اب اسرائیل کے حوالے سے. اسرائیل کے آباد کاروں نے جنوبی ہیبرون میں نامعلوم لوگوں پہ حملہ کر دیا، وہاں جس میں 3 لوگ زخمی ہوئے ہیں. تو یہ حملہ یہی نہیں بلکہ وہاں پہ گاڑیاں بھی جلائی گئی، کافی نقصان پہنچایا گیا. تو یہ ظاہر ہے کہ جو جنگ جاری لگ رہا ہے اس کا اثر بتایا جا رہا ہے. وہاں پہ یہ حملہ سوسیا گاؤں میں اس وقت ہوا جب کارکن فلسطینی چرواہوں اور کسانوں کو ہراساں کرنے والے آباد کاروں کے واقعات کی دستاویز کر رہے تھے. عینی شاہدین کے مطابق حملے کی فلم بندی کے دوران آباد کاروں نے کارکنوں کو زد و کوب کیا. تو یہ وہاں کی خبر تھی کہ وہاں کس طرح سے آپ دیکھیے کہ اب گاؤں تک میں اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں. تو 3 لوگوں پر یہ حملہ کیا گیا، یہ بھی ایک رپورٹ. تو ناظرین، یہ تھی مشرق وسطیٰ سے تفصیلی خبریں. باقی خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہے MMC نیوز انڈیا. ہم MMC نیوز انڈیا پہ لائیو بھی کرتے ہیں 2 بجے دوپہر میں، اور اس کے علاوہ 10:30 بجے رات میں. اس کے ساتھ ساتھ ہم کچھ سٹوریز بھی کرتے ہیں جو مڈل ایسٹ سے متعلق ہوتی ہے. ہندوستان کی سیاست پر بھی ہم پروگرام کرتے ہیں، لہذا آپ MMC نیوز انڈیا سے جڑیں. MMC نیوز انڈیا کو سبسکرائب کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارا تعاون کریں. بہت بہت شکریہ.